अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज HD। आइए नजर डालते हैं आज की अपडेट्स पर। सदर मरकजी सीरत मिलाद कमेटी रावलपिंडी नदीम शेख और जनरल सेक्रेटरी अबरार अहमद शेख ने कहा है कि मरकजी सीरत मिलाद कमेटी रावलपिंडी की चंद सालों से की गई काविशों से ईद मिलाद नबी के जुलूस में पाए जाने वाली खराफात पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया गया है। लिहाजा रावलपिंडी की मौजूद खवातीन जुलूस वाले दिन जुलूस देखने के लिए बाजार में ना आए, क्योंकि जुलूस में मर्द हजरात की तादाद ज्यादा और रश की वजह से खवातीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। खवातीन अपने अपने घरों में महफिल मिलाद का इनकाद करके अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम के नजराने पेश करें। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मरकजी सीरत मिलाद कमेटी रावलपिंडी के बानी आशिक रसूल शेख मोहम्मद इस्माइल मरहूम और अबरार अहमद शेख की रिहाइशगाह पर शेख नदीम की सदारत में होने वाले इजलास में खिताब करते हुए कहा। काशिफ चौधरी सदर मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान की क़यादत में पाकिस्तान भर के ताजिर रहनुमाओं ने चेयरमैन FBR आसिम अहमद से FBR ऑफिस इस्लामाबाद में मुलाकात की। ये मुलाकात वीडियो लिंक के जरिए हुई। मुलाकात में मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान के चेयरमैन ख्वाजा सुलेमान सिद्दीकी, तंजीम ताजरान पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन शेख मोहम्मद हबीब, खैबर पख्तूनख्वा के सदर हाजी शराफत अली मुबारक, पंजाब के सदर शर्जील मीर, सेंट्रल पंजाब के सदर मियां मोहम्मद इदरीस, मरकजी अंजुमन ताजरान रावलपिंडी के सरपरस्त आला चौधरी इकबाल अहमद, जनरल सेक्रेटरी ताहिर ताज भट्टी, हाफिज अताउर रहमान जट लाहौर, मरकजी तर्जुमान ज़िया अहमद राजा, मलिक ज़हीर अहमद स्मॉल चैम्बर इस्लामाबाद, मोहम्मद नईम ऐवान मुफ्ती साहब एबटाबाद, इस्लामाबाद के मरकजी कायदीन के अलावा वीडियो लिंक के जरिए सरपरस्त आला ख्वाजा रज़ाक, तंजीम ताजरान पाकिस्तान कराची से तंजीम ताजरान पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन अतीक मीर, सिंध से अब्दुल सत्तार, जनूबी पंजाब से शेख रिजवान लैया से वाहिद बावरी बख्श और दीगर ताजिर नुमाइंदों ने मजवजा फिक्स टैक्स के मुतल्लिक चेयरमैन FBR आसिम अहमद को अपनी अपनी तजावीज़ दी। ये इजलास तकरीबन 2.5 घंटे जारी रहा। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन सलाह मुतासरीन की मुकम्मल बहाली तक चैन से नहीं बैठेंगे। इमदादी कार्रवाइयों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा लेने वाली फलाही तंजीमों को खराज तहसीन पेश करते हैं। इन ख्यालात का इजहार ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन के डिविजनल सदर इरफान मुजफ्फर क़यानी, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद इब्राहिम ने अल खिदमत फाउंडेशन के जिला सदर चौधरी मुनीर साहब का सदर अब्दुल अजीज को पैक मॉन्टेसरी एंड हाई स्कूल वेस्ट्रिच में सलाह मुतासरीन के लिए इमदादी चेक हवाले करने की तकरीब से खिताब करते हुए कहा। इस मौके पर अल खिदमत फाउंडेशन के जिला सदर चौधरी मुनीर ने कहा कि कौम के जज्बात को कदर की निगाह से देखते हैं। सलाह मुतासरीन की बहाली में हिस्सा लेने वाले असल में शाबाश के हकदार हैं। उन्होंने स्कूल के बच्चों, उस्ताज़ा और ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन का शुक्रिया अदा किया। कायम मुकाम अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान लियाकत बलोच ने कहा है कि सियासी क़यादत जलसा जलसा खेलने की बजाय मुतासरीन सैलाब के साथ खड़े हों और इनकी मदद करें। जमात इस्लामी और अल खिदमत फाउंडेशन दुखी इंसानियत की खिदमत अपना फर्ज समझती है। इस वक्त सैलाब के हवाले से जमात इस्लामी और अल खिदमत फाउंडेशन की सरगर्मियां जारी हैं। 2005 के जलजले और 2010 के सैलाब से ज्यादा तबाही हुई है। 3.5 करोड़ से जाहिद लोग मुतासिर हुए हैं। सड़कें, स्कूल, मदारस, मार्केटें और बाजार सैलाब में बह गए हैं। लोगों की जिंदगी भर की जमा पूंजी बर्बाद हो गई है। आज पूरे मुल्क में सैलाब से मुतासरा लोगों की मदद और ताउन का जज्बा मौजूद है। मुल्क गिर सतह पर मुतासरीन के हवाले से बड़ी सरगर्मी जारी है। यह अल्लाह का फजल है कि हम मुतासरीन सैलाब के लिए काम करने वाले तमाम लोगों और तंजीमों को खराज तहसीन पेश करते हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने गुज़िश्ता रोज जमात इस्लामी जिला रावलपिंडी के दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक उम्मीदवार NA60 सज्जाद खान जो गुज़िश्ता 3 हफ्तों से बरतानिया के दौरे पर हैं। सज्जाद खान इनका ये दौरा अपने कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात करके इनकी अयादत के लिए था, लेकिन बरतानिया के मुख्तलिफ शहरों लंदन, मानचेस्टर, बर्मिंघम, ओल्डहम, स्कॉटलैंड, ग्लासगो, डंडी, एडमबर और दीगर शहरों में रिहाइश पजीर ओवरसीज पाकिस्तानियों ने सज्जाद खान की बरतानिया आमद पर इनके एजाज में इस्तकबाली और इशाइया तकरीबात मुनक्किद की। ये तकरीबात मुनक्किद करने वाली शख्सियात में फिदा हुसैन, साबिक मेयर
اولڈہم ابرار احمد اقبال خان، حافظ سعید عرفان، سابق کونسلر شاہد فاروق، اشفاق جگہ اور دیگر شامل ہیں۔ ان تقریبات میں سجاد خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی سیاست میاں نواز شریف کے بغیر نامکمل ہے۔ ان دنوں پاکستان میں سیاست کا وقت نہیں بلکہ سیلاب کے متاثرین کی امداد اور ان کی بحالی کے لیے سب کو اپنا دینی اور قومی فریضہ ادا کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر سیلاب زدہ علاقوں میں بجلی کی بحالی کا کام ہنگامی بنیادوں پر جاری۔ 81 گرڈ سٹیشنز میں سے 46 سے سپلائی بحال۔ زیر آب علاقوں میں کرنٹ لگنے کی ممکنہ واقعات سے بچاؤ کے لیے اب تک 35 گرڈ سٹیشن سے بجلی کی فراہمی شروع نہیں کی جا سکی۔ وزیر اعظم کے حکم پر عوام کی سہولت کے لیے ڈسٹریبیوشنز کمپنی کے چیف ایگزیکٹوز افسران کے رابطہ نمبر اخبارات میں اور پاور ڈویژن کی ویب سائٹ پر دیے گئے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال، چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز، DG ISPR میجر جنرل بابر افتخار اور نیشنل کوآرڈینیٹر نیشنل فلڈ ریسپانس اینڈ کوآرڈینیشن میجر جنرل محمد ظفر اقبال کی نیوز کانفرنس۔ 30 سال میں 500 گنا زیادہ بارشیں ہوئیں، 1265 افراد جاں بحق، 7,37,000 مویشی ہلاک ہوئے، 3 کروڑ 30 لاکھ افراد، 10 لاکھ گھر متاثر ہوئے۔ بارشوں اور سیلاب سے 14 بڑی شاہراہوں سمیت 5,000 کلومیٹر سڑکیں تباہ ہوئیں۔ ایسے علاقے جہاں 20 سے 40 ملی میٹر بارش ہوتی ہے وہاں 1500 ملی میٹر بارشیں ہوئیں۔ اتنے بڑے المیہ کا حکومت یا کوئی ادارہ تنہا مقابلہ نہیں کر سکتا، پوری قوم یکجا ہو کر مقابلہ کرے گی۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی نیوز کانفرنس۔ عمران خان اور ان کی جماعت ملکی مفاد کے خلاف کام کر رہی ہے۔ سیلاب متاثرین کی مدد کی بجائے سیاست ان کے لیے زیادہ اہم ہے۔ قرض اتارنے کی بات کرنے والوں نے ملک کو قرضوں تلے دبا دیا۔ شوکت ترین ملکی مفاد کے خلاف جھوٹ بولنا بند کریں۔ حکومتی اقدامات سے ملکی معیشت درست سمت میں گامزن ہے۔ احسن اقبال کی پریس کانفرنس۔ سب سے بڑے موسمیاتی المیہ کا سامنا ہے۔ 14 جون سے بارشیں شروع ہوئی۔ 30 سال میں 500 گنا زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ 3 کروڑ 30 لاکھ افراد متاثر ہوئے ہیں، 10 لاکھ گھر متاثر ہوئے ہیں۔ 2005 کے زلزلے اور 2010 کے سپر فلڈ میں قوم نے مل کر مقابلہ کیا۔ موجودہ المیہ بھی بہت بڑا ہے۔ حکومت یا کوئی ادارہ تنہا مقابلہ نہیں کر سکتا، پوری قوم یکجا ہو کر مقابلہ کرے گی۔ کچھ علاقوں میں 1500 ملی میٹر بارش ہوئی جبکہ عام طور پر یہاں 20 سے 40 ملی میٹر بارش ہوتی ہے۔ بارشوں اور سیلاب سے 5000 کلومیٹر سڑکیں تباہ ہوئیں، 14,000 بڑی شاہراہیں تباہ ہوئیں، ان میں سے 11 کو مکمل بحال کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان قاہرہ کی میڈیا سے گفتگو۔ سیلاب سے پورے پاکستان میں بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے۔ گلگت بلتستان میں سڑکوں اور گھروں کی تعمیر کا عمل جاری ہے۔ سیاست سے بالا تر ہو کر تمام سیلاب متاثرین کی مدد کی جائے گی۔ سیلاب سے 3.5 کروڑ لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ قمر زمان قاہرہ نے سیلاب متاثرین میں امدادی چیک بھی تقسیم کیے۔ ڈیرہ غازی خان اور راجن پور اضلاع کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن مکمل ہونے کے بعد متاثرین کی امداد اور بحالی کے اقدامات جاری ہیں۔ متاثرہ اضلاع میں قائم 62 امدادی کیمپوں میں متاثرین کو کھانے پینے اور دیگر ضروری اشیاء کی فراہمی کا عمل جاری ہے۔ دوسری طرف پاک فوج کی جانب سے ملتان کے 8 مقامات پر کلیکشن پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں جہاں مخیر حضرات کی طرف سے سیلاب متاثرین کے لیے کپڑے اور دیگر اشیاء موصول کیے جا رہے ہیں۔ عوام کی جانب سے متاثرین کی امداد کا جنون قابل دید ہے۔ پاک فوج کے جوان ان کلیکشن سینٹر سے سامان لے جا کر متاثرہ علاقوں میں تقسیم کر رہے ہیں۔ پاک فضائیہ کے خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں جاری ریسکیو اور ریلیف آپریشن میں تیزی۔ پاک فضائیہ کی ایمرجنسی ریسپانس ٹیمیں سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے سول انتظامیہ کی مدد کر رہی ہیں۔ علاقے میں راشن کے پیکٹ گرانے کے لیے ہیلی کاپٹر آپریشنز بھی جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پاک فضائیہ کی میڈیکل ٹیموں نے 2272 مریضوں کا طبی معائنہ کیا۔ چیئرمین NDMA کی نیوز کانفرنس۔ اس سال 2.5 سے 3 ہفتے زیادہ بارشیں شروع ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 20 سے 25% زیادہ بارشیں ہونا تھی لیکن اس سے بہت زیادہ بارشیں ہوئیں۔ 1265 اموات، 5,563 کلومیٹر سڑکیں تباہ، 243 پل تباہ، 14 لاکھ گھروں کو نقصان اور 7,37,000 لائف سٹاک ہلاک۔ متاثرہ علاقوں میں متعلقہ اداروں نے بروقت امدادی سرگرمیاں شروع کی۔
ملک بھر میں کورونا سے مزید ایک شخص کا انتقال، مہلک وائرس سے 117 مریضوں کی حالت اب بھی تشویشناک۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 17,628 کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جس میں سے 219 کیس مثبت رپورٹ ہوئے۔ مثبت کیسز کی شرح 1.24 رہی۔ قومی ادارہ صحت۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں SRM پنڈی نیوز HD۔